अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। आज की वीडियो में हम आपको पाकिस्तानी मोस्ट रोमांटिक ड्रामास के बारे में बताएंगे जिनका हाल ही में एंड हुआ है। ये ड्रामास कैसे थे और आपको इन्हें क्यों देखना चाहिए, हमारी इस वीडियो में आपको ये सब जानकर बहुत अच्छा लगेगा। वीडियो शुरू करने से पहले सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले हासिल करने के लिए चैनल के बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। ड्रामा सीरियल दिले वीरां। दिले वीरां ARY डिजिटल का लव स्टोरी ड्रामा था। इस ड्रामे का हाल ही में इख्तिताम हुआ है। ड्रामा सीरियल दिले वीरां में हसन खान यानी कि हैदर, नवाल सईद यानी कि मिनहल, शहरोज सब्सवारी यानी तलाल, राशिद फारूकी तलाल के वालिद और दीगर अदाकार भी आपको नजर आएंगे। इस ड्रामे में कहानी असल में हैदर और महमल की है। यूनिवर्सिटी के क्लास फेलोज और एक दूसरे से करते हैं प्यार। हैदर के नौकरी के लिए बैरून मुल्क जाने के बाद उनकी बहन ने उनके दरमियान फासला पैदा कर दिया। राशिद फारूकी लालची खावर तलाल के वालिद और उनकी अहलिया अपने बेटे तलाल की मिनहल के साथ शादी करने की ख्वाहिश रखते हैं और दोनों की शादी भी हो जाती है। लेकिन ड्रामा तब एक टर्निंग पॉइंट लेता है कि जब शादी के बाद इनके इख्तिलाफात शुरू होते हैं। ये ड्रामा सीरियल बहुत ही इंटरेस्टिंग है, आप इसे यूट्यूब पर देख सकते हैं। ड्रामा सीरियल वो पागल सी जो ARY डिजिटल पर हाल ही में ख़त्म हुआ है, एक रोमांटिक ड्रामा सीरियल है। बहुत ज़्यादा फेमस हुआ। ड्रामे के हिदायतकार सैयद फैसल बुखारी हैं, जबकि इसकी कहानी सादिया अख्तर ने लिखी है। ड्रामे में हिरा खान पहली मर्तबा लीड किरदार अदा कर रही हैं। ड्रामा बहुत मज़े की सिचुएशन पर मबनी है। एहसन हयात की बेटी की शादी की तैयारियां चल रही होती हैं कि ऐसे में वो शाज़मा ऑफिस की मुलाजिमा से निकाह करके घर पहुंच जाते हैं। बाप को शाज़मा के साथ देखकर सारा और उनकी बहन बेला हैरान रह जाती हैं। एहसन पूछे जाने पर कहते हैं कि आप चाहती थीं कि मैं शादी कर लूं, मैंने आपकी ख्वाहिश पूरी कर दी है। वो अपनी बेटियों की तरफ देखते हुए कहते हैं कि हालात ही कुछ ऐसे हुए हैं कि मजबूरी में शादी करना पड़ी, इसीलिए आप लोगों को बता नहीं सका। एहसन अपनी बेटियों को बताते हैं कि मैंने शाज़मा से निकाह कर लिया है। शाज़मा साजिश के तहत शादी करती है जिसका मकसद दौलत बटोरना होता है। दरअसल वो किसी और से प्यार करती है। ड्रामा सीरियल चौराहा एक रोमांटिक सीरियल था जो जियो टीवी पर इख्तिताम पसीर हुआ। ड्रामे में दिखाया गया कि एक नौजवान और मासूम लड़की जोया को जुनैद के एक घिनौने जुर्म का निशाना बनने के बाद बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। एक मुतवस्सित घराने से ताल्लुक़ रखने वाली जोया एक नौजवान और भोली लड़की है जो वालिद की मौत के बाद अपनी माँ और खाला के साथ रहती है। जोया की वालिदा शीरीं की ख्वाहिश है कि उनकी बेटी अपनी तालीम शादी के बाद मुकम्मल करे और खुद मुख्तार हो जाए, लेकिन वो फेसबुक की दोस्तियों में खुद को अगवा के मोड़ तक ले जाती है। वो फेसबुक फ्रेंड को मिलने जाती है और वो इसे अगवा कर लेता है। फिर इसे समझ आती है कि सोशल मीडिया सिर्फ एक जाल है। ड्रामा साया 2 इसी सहमाई में ख़त्म होने वाला सीरियल है। ये एक ऐसी कहानी है जो कि मरने के बाद अपनी पुरानी लाइफ की पेचीदगियों को भूलने से कासिर खातून के बारे में है। ये वजीहा सहर की तहरीर है जिसे समी सानी ने डायरेक्ट किया है। इस कहानी में मशल खान, मोमिना इकबाल, मारिया नकवी, मिंजा वकास और दीगर अहम किरदार शामिल थे। पिछले सीज़न में दिखाया गया कि सालेहा की 2 छोटी बेटियां हैं, जबकि सालेहा की सास अतीका अपनी बहू से सिर्फ बेटा चाहती है। बदकिस्मती से जब बेटे की पैदाइश होती है तो बच्चे की जगह हस्पताल में बच्ची रख दी जाती है। अब इन 3 बेटियों को अपने घर का बोझ समझने वाली सालेहा को उसकी सास अतीका अपनी बहू पर काला जादू करा के उसे कत्ल करा देती है। सालेहा की मौत के बाद इस घर में डर और खौफ का साया बढ़ना शुरू हो जाता है। इन बेटियों का बाप राशिद अपनी माँ के मुसलसल दबाव में आकर दूसरी शादी कर लेता है, लेकिन सौतेली माँ बच्चियों के साथ सास पर भी बेरहम मुजालिम ढाना शुरू कर देती है, जिससे उसकी मौत वाक़ई हो जाती है। इसके बाद वो भूत की सूरत में तहलका मचाती है। ड्रामा मुश्किल एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग सीरियल था जो शानदार तरीके से एंड हुआ। जो दिखता है वही बिकता है, ये कहावत पाकिस्तानी ड्रामों पर सादिक है। ड्रामा मुश्किल नामी सूप अवाम में बहुत मकबूल हुआ। मरकज़ी किरदार सबूर अली, ज़ैनब शबीर और खुशहाल खान ने अदा किए। इस ड्रामे की कहानी स्टार प्लस के तमाम ड्रामास की तरह बुनियादी तौर पर 3 किरदारों के गिर्द घूमती है, जिसमें 2 लड़कियां और एक लड़का होता है। लड़कियों में से समन का किरदार निभाने वाली सबूर अली एक मिसाली लड़की होती है जो सुघर, ज़हीन, फर्माबरदार और न जाने क्या क्या होती है, जिसमें कोई भी बुराई मौजूद नहीं होती। जबकि दूसरी लड़की हरीम का किरदार ज़ैनब शबीर फुहर, ज़बान दराज, बेअदब और साजिशी लड़की है। हरीम अपनी यूनिवर्सिटी के टॉम बॉयफ्रेंड के इश्क में मुब्तला होती है, लेकिन उसके वालिद उसका रिश्ता कहीं और तय कर देते हैं।
یہی وجہ ہے کہ ڈرامہ بہت زیادہ مقبول ہوا۔ ڈرامہ سیریل انتقام ڈرامہ اینڈ ہو گیا، لیکن ابھی بھی لوگ اسے بہت مس کر رہے ہیں۔ یہ حسد، ناراضگی، لو ٹرائنگل اور نفرت کے جذبات کے گرد گھومتا ہے۔ ایک اعلیٰ طبقے کے معزز گھرانے سے تعلق رکھنے والا ولید ایک خوبصورت نوجوان ہے جو اپنی کزن عروسہ سے گہری محبت کرتا ہے۔ دوسری طرف عروسہ ایک نرم دل اور بے لوث لڑکی ہے جو رشتوں کو اہمیت دیتی ہے۔ اپنے والد اور بہن بھائیوں کی متضاد ذہنیت کے ساتھ عروسہ اپنی ماں کی بے بسی سے واقف ہے اور اسے تسلی اور جذباتی مدد فراہم کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ جہاں ولید اور عروسہ ایک دوسرے کے جذبات کو تسلیم کرتے ہیں اور ان کی راہ میں حائل بعض خاندانی رکاوٹوں اور مخالفتوں سے بھی واقف ہیں۔ جیسے جیسے ان کے گرد غلط فہمیاں اور بداعتمادی پیدا کرتے رہتے ہیں تو کچھ ان کی محبت میں لو ٹرائنگل کا رول بھی ادا کرنے سے باز نہیں آتے۔ ڈرامہ سیریل میرے ہمنشیں ایک سپر ہٹ سیریل تھا جو کہ اینڈ تک بھی بہت زیادہ ٹرینڈ میں رہا۔ اس ڈرامے میں خجستہ کے اسٹائل میں ہبا بخاری کو بہت زیادہ پسند کیا گیا۔ ان کی پٹھان لک کے ساتھ ان کی باڈی لینگویج ڈسکس کی جا رہی ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ ایک ایسی لڑکی کو دیکھیں گے جس کے بچپن میں خاندان میں بہت حادثات ہوئے جو اس کے ذہن میں رہ گئے۔ اس کی والدہ کو گردے کی تکلیف ہوئی، لیکن علاقے میں خاتون ڈاکٹر دستیاب نہ ہونے کی وجہ سے انہیں ہسپتال نہیں لے جایا گیا، جس کی وجہ سے ان کی موت ہو جاتی ہے۔ وہ ڈاکٹر بننا چاہتی ہے، میڈیکل کالج جاتی ہے، مگر اس کا منگیتر مخالفت کرتا ہے۔ جبکہ کالج میں ایک ڈاکٹر اس سے پیار کر بیٹھتا ہے تو وہ عجیب صورتحال کا شکار ہو جاتی ہے۔ ڈرامہ بادشاہ بیگم ہم ٹی وی کی سپر ہٹ ڈرامہ سیریل تھی جس کا اختتام بھی شاندار ہوا۔ بادشاہ بیگم شاہی ملکہ کا لقب تھا۔ ممتاز محل جو شاہ جہاں کی ملکہ تھی، خاتون اول ہونے کی حیثیت سے امور مملکت کو چلانے کے فرائض سر انجام دیا کرتی تھیں۔ یہ لقب ان کی حیثیت کو دوسروں سے ممتاز کرتا تھا۔ سب سے پہلے بادشاہ ظہیر الدین بابر نے یہ خطاب ماہم بیگم کو دیا، یوں یہ خطاب ملکہ کے نام سے زیادہ مقبول ہوا۔ ڈرامے میں زارا نور عباس نے بادشاہ بیگم کا رول نبھایا۔ بادشاہ بیگم کے مصنف نے آپ کے اور ہمارے شعور کے تار بہت حسین طور پر ہلائے ہیں اور بتایا کہ جیسے تاریخ دانوں نے تاریخ کے ساتھ جان بوجھ کر کالا سلوک کیا ہے، یوں ہی ہم بھی جان بوجھ کر اسے دہرانے جا رہے ہیں، کیونکہ سچ کی روشنی سے آنکھیں کہیں چندھیا نہ جائیں۔ بادشاہ بیگم بھتیجوں کو شادی کی اجازت نہیں دیتی۔ بھائی کی شادی مرضی سے خاندان میں کرواتی ہے کہ اگلی بادشاہ بیگم خاندان کے خون سے پیدا ہونی چاہیے، لیکن بھائیوں کے گھر بیٹے پیدا ہو جاتے ہیں اور ایک بھائی بغاوت کر کے شہر میں جا کر شادی کر لیتا ہے۔ شہری بیوی سے 2 بیٹیاں جہاں آرا اور روشن آرا پیدا ہوتی ہیں جو خاندانی گدی کی وارث ہیں۔ یہ کہانی آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی۔ ڈرامہ سیریل میرے ہمسفر میں اختتام ہو گیا ہے جو آپ یوٹیوب پر بڑی آسانی سے دیکھ سکتے ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل میں ہانیہ عامر اور فرحان سعید کی سنڈریلا لو سٹوری دیکھ کر آپ کو یقیناً بہت اچھا لگے گا۔ ڈرامے میں ہانیہ عامر انتہائی خوبصورت لگ رہی ہیں۔ آج سے پہلے کسی ایکٹریس کی اتنی خوبصورت لک آپ کو دیکھنے کو نہیں ملی ہوگی، پر ہانیہ عامر تو کسی ہالی ووڈ ایکٹریس کے جیسا لگ رہی ہیں۔ ان کی خوبصورتی کے تو ہر طرف چرچے ہو ہی رہے ہیں۔ ان کی معصومیت کو بھی سب نے بہت زیادہ پسند کیا۔ اس ڈرامہ سیریل کا سانگ بھی اس قدر مقبول ہوا کہ لوگوں نے ڈرامے کو مزید ہائپ دینا شروع کر دی۔ بات کرتے ہیں ڈرامہ سنگ ماہ کی۔ سنگ ماہ ایک سوشل ایشو پر مبنی تھا، ایک سیڈ اینڈ لیے اختتام پذیر ہوا۔ اس ڈرامے کو پاپولر بنانے کے لیے ایک نام کافی ہے اور وہ ہے عاطف اسلم۔ اس ڈرامہ سیریل میں 6 ماہ تک شائقین کو اپنی طرف متوجہ رکھا۔ ڈرامے میں معاشرے کی برائیوں کی بھی نشاندہی کی گئی۔ مرکزی کردار عاطف اسلم نے ادا کیا، جبکہ نعمان اعجاز، سمیہ ممتاز، ثانیہ سعید، کبرا خان، ہانیہ عامر، عمیر رانا اور زاویار نعمان نے بھی اداکاری کے جوہر دکھائے۔ اس ڈرامہ سیریل کی کہانی پاکستان کے قبائلی علاقوں کے گرد گھومتی ہے۔ ڈرامے کے مصنف مصطفیٰ آفریدی کا تعلق چونکہ خیبر پختونخوا سے ہے، اس لیے ان کے دونوں ڈراموں سنگ مرمر اور سنگ ماہ دونوں کی کہانی خیبر پختونخوا کے علاقوں کے گرد گھومتی ہے، پر سب سے زیادہ اہم یہ ہے کہ یہ ڈرامہ غگ جیسی سماجی برائی کے گرد ہے۔ تو ویورز، یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن جو کہ ریسنٹلی اینڈڈ رومانٹک ڈراماز پر مبنی تھا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔